नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खादम रिज़वी के बेटे साद रिज़वी ने पिछले दिनों इंजीनियर साहब को चैलेंज किया। कानों पे हाथ मार के उन्होंने कहा कि मुझे आप मनाजरे के लिए बुलाएं, मैं आपके साथ मनाजरा करूँगा। इस पर इंजीनियर साहब ने रिप्लाई किया था कि आप जब चाहें मेरी एकेडमी में तशरीफ़ ला सकते हैं, मैं ये चैलेंज कबूल करता हूँ। लेकिन उसके बाद ना तो वो वहाँ पर गए और ना ही उन्होंने कोई रिप्लाई किया, जिस पर इंजीनियर साहब ने उनको क्या कहा और उनके रिप्लाई ना करने पर एक एंकर ने उनकी पॉडकास्ट के दौरान, यानी कि साद रिज़वी की पॉडकास्ट के दौरान ये सवाल किया कि आपने इस तरह से उनको चैलेंज किया था, फिर आप गए नहीं, क्या आप डर गए? इसका जवाब साद रिज़वी ने क्या दिया और फिर उनके जवाब में इंजीनियर साहब ने क्या रिप्लाई किया, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। मिर्जा को गुस्ताख कहते हैं ना, और मैं कमजोर आदमी नहीं, बात करें यार, ये उम्मत में तो फर्क ही नहीं। मैं सिर्फ ये कहूंगा, मुझे वो एक्शन मुझे रात सोने नहीं देता है। अगर उनको बात कर, मुझे एक एक्शन रात सोने नहीं देता हुजूर, मैं चाहता हूं इसके ऊपर आपका रिस्पांस आना चाहिए। उन्होंने कहा, हाफिज साद रिज़वी साहब ने टांग पे हाथ मार के जानों पे हाथ रख के कहा था मैं तुम्हें चैलेंज करूंगा। फिर मैंने कहा मेरी एकेडमी में आओ, तो क्यों नहीं आए? दबा के बैठ गए। आगे चलते हैं, छोड़ें, वो नहीं है। उम्मत में तो फर्का डालने वाली बात है। बख्तम के आगे गुफ्तम नहीं हो सकता, मेहरबानी। बख्तम के आगे गुफ्तम नहीं हो सकता, मेहरबानी। बख्तम के आगे गुफ्तम नहीं हो सकता, मेहरबानी। जो उन्होंने कहा था कि बख्तम के आगे गुफ्तम नहीं हो सकती। साद रिज़वी साहब, मैंने पहले भी आपसे रिक्वेस्ट की थी कि ये जो पॉडकास्ट के माइक है ना, ये कोबरा सांप है, ये किसी भी वक्त डस लेंगे और उसका जहर जो है वो चंद मिनटों के अंदर पूरे जिस्म के अंदर फैल जाएगा और सोशल मीडिया के जरिए सबको पता चल जाएगा। और ये सिर्फ साद रिज़वी के लिए मेरा मैसेज नहीं है, बाकी लोगों के लिए। और साद रिज़वी का तो मेरा एज का भी बहुत डिफरेंस है, ऑलमोस्ट कोई 18-19 साल मुझसे वो छोटे हैं। मेरी अब 48 ईयर्स एज होने वाली है 4 अक्टूबर 2025 को इंशाअल्लाह ताला। तो वो ऑलमोस्ट कोई 29-30 साल के हैं, यानी आप समझ लें वो मेरे बच्चों की जगह है। हाँ, ये पैदा नहीं हुए थे तो मैं इनके वाले साहब का दर्स सुना करता था। हमारे मोहल्ले की मस्जिद में 1993-94 में वो दर्स दिया करते थे। उस वक्त उनकी टांगें भी सलामत थी और दाढ़ी उनकी काली थी और स्पीकिंग पावर उस वक्त भी उनकी बला की थी। तो बड़े शौक से हम सुना करते थे, क्योंकि उनका पीर खाना जेलम में था, तो इसलिए वो आया करते थे। तो साद रिज़वी साहब की पैदाइश से पहले मैं इनके वाले साहब के दर्स सुनता था। उस वक्त मैं FSC का स्टूडेंट था। तो ये उम्र के एतबार से मेरे बच्चों की मानंद है। और इन्होंने इतनी प्यारी गुफ्तगू करके एंड पे एक जुमला बोला कि बख्तम के आगे गुफ्तम नहीं हो सकती। अब बख्तम तो कोई लफ्ज ही नहीं है, बेसिकली बकवास जो है उसके लिए इन्होंने फारसी का वर्ड एक बख्तम डिवाइस किया। गुफ्तम जो है ये फारसी में इस्तेमाल होता है, बख्तम खुद से बनाया, क्योंकि इनके वाले साहब भी ये टर्म यूज करते थे कि जो बंदा बकवास कर रहा हो उससे गुफ्तगू नहीं हो सकती। सरकार, ये बकवास अब मैंने करना शुरू किया है बकौल आपके, ये तो मैं पहले से कर रहा था। तो आपने फिर अपने जानों पे यूं हाथ क्यों मारा था कि मैं इसे उस वक्त समझूंगा बहादुर या अहले इल्म जब ये हमारे सामने बैठ के बात करेगा। इन्होंने कहा था ये तो साढ़े बाल दे आगे नहीं बैठ सकता। हालांकि एज डिफरेंस के एतबार से साद रिज़वी साहब हमारे बाल हैं, इल्मी डिफरेंस में तो इनके बुजुर्ग भी बाल थे। हाँ, मैं इस वक्त एज डिफरेंस की बात कर रहा हूं, 18 साल का कम से कम फर्क है। तो ये जो इन्होंने जुमला बोला, इस पे मैं इसको रिबटल करते हुए सिर्फ इतना कहूंगा कि बख्तम तो वो लोग कर रहे हैं जिनके सामने हम कुरान की आयत पढ़ते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये है गुफ्तम, गुफ्तगू करना कुरान और सुन्नत से। इसके मुकाबले पर बख्तम ये है, या मुइनुद्दीन चिश्ती पार लगा दे किश्ती। हाँ, ये बख्तम है। गुफ्तम है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और बख्तम ये है, या बावल हक बेड़ा तक जड़ा इंजीनियर साहब ने डोब देता। हाँ, गुफ्तम है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और बख्तम है बरी बरी सरकार बरी खोटी किस्मत कर दे हरी। हाँ,
اور میں اس سے اگلی بات کروں گا. گفتم ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور بختم ہے سن فریاد پیراں دیا پیرا، میری فریاد سنی کن تر کے ہو، بیڑا میرا وچ کھپراں دے جتھے مچ بھی نہ بہندے ڈردے ہو. اب یہ کہیں گے جی سلطان بہو کو قرآن نہیں آتا تھا. پہلے ہم کہتے تھے کہ بھائی ان تک ہو سکتا ہے کوئی بات پہنچی نہ ہو یا ان کی کتابیں بدل گئی ہوں. اب ہم ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں انتم وآباؤکم فی ضلال مبین، جو ہمارے باپ ابراہیم نے کہا تھا، تم بھی تمہارے سارے بزرگ کھلی گمراہی میں تھے. جی بالکل انہیں قرآن و حدیث نہیں آتا تھا، ورنہ کسی صوفی نے ترجمہ کیا ہوتا قرآن کا. فارسی میں کشف معجون لکھی، قرآن کا ترجمہ نہیں کیا، بخاری مسلم کا ترجمہ نہیں کیا، وہ آ کے 20ویں صدی میں ہوا ہے. تو کچھ نہیں آتا تھا ان کو. عبد القادر جیلانی کو مدد کے لیے پکارتے رہے. یہ ہے بختم. گفتم وہ ہے جو قرآن و سنت سے ہو، بختم وہ ہے جو تمہارے بابے اپنے ارشادات عالیہ ارشاد فرما کے گئے ہوں. ہم تو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک دعوت کو لے کر اٹھے ہیں، اور ہم اس چیز کا کوئی لحاظ نہیں کریں گے کہ اس کے مقابلے پہ اس زمانے کا کوئی انسان آتا ہو یا آج کا کوئی انسان آتا ہو. بالکل زیرو ٹالرنس ہے. عبد القادر جیلانی کے نام کے اوپر تم نے 11ویاں کھائیں، چندے لوگوں کے بٹورے، لوگوں کو جھوٹی کہانیاں سنائیں. ہم جب جھوٹا کہتے تھے تو تم مانتے نہیں تھے. آج تمہارے اپنے علماء آ کے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مرید کو جلا کے راکھ کر لیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے جو عبد القادر جیلانی کا نام جو ہے وہ بغیر وضو کے لے اور اس کا بال ایک ٹوٹ جائے. پہلے تو بندے مر جاتے تھے، اب مفتی اکمل صاحب جیسا بندہ کہہ رہا ہے کہ یہ سب کہانیاں یار نہ سنایا کرو. ہم کہتے ہیں مفتی صاحب جو آپ سنا رہے ہیں نا کرامت کے نام کے اوپر وہ بھی کہانیاں ہیں، اور اگر آپ کہتے ہیں کہانیاں نہیں ہیں تو نکالو بھائی اپنے بابے، کچھ کر کے دکھائیں. کچھ بھی نہیں کوئی کر سکتا. اور دوسری طرف ان کا حال یہ ہے کہ ان کو ہم بخاری اور مسلم سے جب نماز کا طریقہ بتاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یہ تو رفع الیدین کے ساتھ طریقہ لکھا ہوا ہے، تو ابھی تم نے رفع الیدین شروع کیا، ان قریب تم قادیانی ہو جاؤ گے. جب تم یہ بات کرو گے پھر ہم تمہیں تمہارے گھر کی خبر دیں گے کہ بھائی قادیانی تو حنفی ہیں. جی حنفی بریلوی، حنفی دیوبندی اور حنفی قادیانی. قادیانی تو بغیر رفع الیدین کے نماز پڑھتے ہیں. ہمارا کوئی اسٹوڈنٹ قادیانی ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ہم تو اس طریقے پہ نماز پڑھتے ہیں جو بخاری اور مسلم میں لکھا ہوا ہے، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنا. اور تمہارے لیے اس سے بڑھ کر تمہارے عبد القادر جیلانی نے غنیت الطالبین میں بھی نماز کا طریقہ رفع الیدین کے ساتھ لکھا ہوا ہے. اور اس سے بھی بڑھ کر ان سے پہلے ان سے بڑے بزرگ امام محمد غزالی نے کیمیائے سعادت میں نماز کا طریقہ رفع الیدین کے ساتھ لکھا ہوا ہے. اب جب رفع الیدین کی باری آتی ہے تو پھر انہیں اپنے بابے یاد نہیں آتے. کہو نا عبد القادر جیلانی کو بھی، امام غزالی کو بھی، کہ یہ مکھیاں مارنا ہے رفع الیدین کرنا، یہ بغلوں میں بت رکھ کے آتے تھے، یہ منسوخ ہو چکا ہے. یہ ساری باتیں عبد القادر جیلانی کو بھی بتاؤ. ناظرین آپ نے سنا کہ یہ لوگ باتیں کرتے ہیں لیکن پھر ان میں ہمت نہیں ہوتی کہ یہ ان باتوں کا خود کی ہوئی باتوں کا سامنا کر سکے. اتنا ان سے نہیں ہوا کہ اگر انہوں نے یہ چیلنج کیا تو کم از کم وہ اکیڈمی جائیں اور انجینئر صاحب کے ساتھ بات کریں. انجینئر صاحب تو خود مناظرے کے خلاف ہیں. مناظرہ تو وہاں کوئی نہیں ہونا تھا. علمی گفتگو ضرور ہو جاتی، جن باتوں پر اختلاف ہے وہ باتیں ہو جاتی، لیکن وہ تو ڈر گئے اور گئے نہیں. اور اس اینکر کے جواب میں انہوں نے کیا کہا وہ بھی آپ نے سنا. پھر انجینئر صاحب نے اس کا جواب کیا دیا، کھول کے ان کی حقیقت جب سامنے رکھتے ہیں تو پھر یہ لوگ چیخے مارنے لگتے ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.